सबसे पहले आप तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। अमीर आले सुन्नत कच्चे प्याले में पानी पीते हैं और बैठते लैंड क्रूजर पे हैं। मैंने कहा अगर तो तेरे बाप ने लेके दी या तेरी माँ के जहेज में आई और तुमने पहुंचाई फिर गुस्सा करो। ये तो उनके मुरी। अब ये देखो, ये मेरी मोहब्बत वाला बैठा है, जियाउर रहमान किधर है? जियाउर रहमान, ये मेरा अजीज, ये मेरा प्यारा, ये मेरा महबूब, ये मुझसे मोहब्बत करता है। आप यकीन, अभी आए मैं आपको दिखाता हूं। 25,000 का जूता इसने मुझे गिफ्ट किया है। कितना ऊंची बोलो, कितना? इतना शफीक कादरी साहब 12 लिफाफा नहीं देंगे। अच्छा चलो समझो। इस मेरे प्यारे अजीर, मैं इन पे गुस्सा हुआ। मैंने कहा खुदा के बंदे 25,000 का जूता का हुजूर कबूल फरमाए। आज मैं पहन के आया हूं, देख लीजिए। ये मुझ जैसे निकम्मे की हैसियत है। मैं अपनी हैसियत देखो ते अमीर आले सुन्नत नूं देखो। तवज्जो है भाई? अपनी हैसियत देख के बात किया करो। तवज्जो है? तू हमारी जूतों का मुकाबला नहीं करता, तू अमीर आले सुन्नत का नाम ले रहा है। भाई पैसा हो तो क्या कुछ नहीं हो सकता। वाह जी वाह, ये बहुत अच्छा तरीका है खुद को डिफेंड करने का और खुद जैसे लोगों को डिफेंड करने का, कि तुम लोगों की ये औकात और हैसियत नहीं है कि तुम लोग मेरी जूती के बराबर हो जाओ, जो कि 25,000 रुपए के मुझे मेरे मुरीद ने गिफ्ट की है। तो तुम इलियास कादरी का मुकाबला कैसे कर सकते हो? यार लोगों ने तो सवाल पूछना है कि अगर बत्ती बेचने की आपकी हैसियत थी उस टाइम के अंदर, आज से 30-35 साल पहले, और आज आप अरबों खरबों के मालिक हैं, कैसे? जब लोगों ने सवाल पूछना ज्यादा शुरू किया, गरीब भोली भाली आवाम जो कि चंदे दे दे के मर चुकी है, जिनके आबाओ अजदाद मर चुके हैं चंदे दे दे के, डोनेशन दे दे के, वो गरीब से गरीब होके मर गए हैं। उनका कोई काम जो बनना था वो भी बिगड़ के खत्म हो गया। लेकिन इलियास कादरी अगर बत्ती से बंगलों तक पहुंच गया है, महलों तक पहुंच गया है, लाखों करोड़ों अरबों की संपत्ति है, तो उनको अब नाम दे दिया गया है गिफ्ट का। और माले गनीमत में से आप अलैहिस्सलाम के दौर के अंदर एक शख्स ने सिर्फ चादर चुराई थी, और जब वो किसी जंग के अंदर नामालूम तीर की वजह से इंतकाल कर गया तो तमाम सहाबा ने बोला कि वो जन्नत दिया। आप अलैहिस्सलाम ने फौरन से पहले उनको जवाब दिया कि मुझे तो अल्लाह ताला ने दिखाया कि इसने माले गनीमत में से एक चादर चुराई थी, वो इस पर दोज़ख की आग की करके डाल दी गई है, और तुम लोग इसको जन्नत जन्नत कहते फिर रहे हो। यानी कि अगर आप इस्लाम की तबलीग कर रहे हैं, दीन की तबलीग कर रहे हैं, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन को आम कर रहे हैं, तो उसके हिफ्ज़ अगर आपको कोई भी चीज़ दी जाती है, चाहे वो पैसा है, चाहे वो जेवरात है, या कुछ भी है, तो वो तमाम का तमाम माले गनीमत में जमा करवाना आपका फ़र्ज़ है, यानी कि ख़जाने में जमा करवाना फ़र्ज़ है, ताकि उन चीज़ों से गरीब मुसलमानों की मदद की जा सके। जो बहनें घर की दहलीज पे इस उम्मीद पे बैठे बैठे बूढ़ी हो चुकी हैं कि शायद कभी हमारी शादी होगी, उनकी शादियां करवाई जाएं, जो बारिश के और आंधियों के मौसमों में, जो सर्दियों के मौसम में अपनी छत से महरूम है, बिस्तर से महरूम है, उनको बिस्तर और छतें प्रोवाइड की जाएं। माले गनीमत में माल इकट्ठा करने का जो मकसद है दर हकीकत वो ये है, ना कि उसका मकसद ये था। क्योंकि अगर लोगों से इस्लाम के नाम पे माल लेके आप बंगले कोठियां बना लो और वो आपकी नज़र में हलाल है, तो आप अलैहिस्सलाम ने ये ज़रूर कहा होता कि वाकई ये शख्स जन्नती है, इसने माले गनीमत में से एक चादर चुराई थी। हालांकि माले गनीमत इकट्ठा करने में उस बंदे का भी हाथ था, लेकिन क्योंकि इसने वो नेक काम किया तो वाकई ये जन्नती है। तो भाई साहब, ये नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दीन है, ये आपकी या हमारे बाप की जागीर नहीं है। आपने इसको गिफ्ट का नाम दे दिया है, क्या बात है। और एक शख्स जो उम्मत मुसलमान है, एक शख्स जो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कलमा पढ़ के मुसलमान हुआ है, 5 टाइम का नमाजी है, बिल्कुल आपकी तरह मुसलमान है, आप उनको अपनी जूती के बराबर भी नहीं समझते। कि आप अलैहिस्सलाम ने किसी सहाबी को उस दौर के अंदर ये कहा था कि तुम तो मेरी जूती के बराबर भी नहीं हो। बेशक वो लोग सोचते थे कि हम नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जूती से उड़ने वाले खाद के बराबर भी नहीं, लेकिन आप अलैहिस्सलाम ने कभी इस तरह के अल्फाजों का, या किसी भी एक पैगम्बर ने इस तरह के अल्फाजों का इस्तेमाल नहीं किया, क्योंकि उनको पता है कि हम सिर्फ पैगाम पहुंचाने वाले हैं। ये तमाम रब की मखलूक है, तमाम अल्लाह की मखलूक है, और अल्लाह तमाम के लिए बराबर है। ये उसका क्या नाम है? शमीम। शमीम तो है ना यहाँ लड्डन जाफरी का बेटा, उससे पूछिएगा, वो बता देगा। कहने लगे अम्मा मुझे लेके करबला गया, मुझे पतंग उड़ाने की आदत। मैं करबला में जहाँ ठहरा था छत पे चढ़ गया, पतंग उड़ाने लगा। करबला में भी उन्होंने पतंग उड़ाई। कहने लगे छत से गिरा और मर गया, मर गया, इंतकाल। अम्मा जो आई, पता चला तुम्हारा बेटा छत से गिर के मर गया। अम्मा मुझे उठा के हज़रत अब्बास के रोज़े में ले गई और उठा के मेरी लाश में फेंक दी, का इकलौता बेटा मेरा। और मैं बेटे को लेके आई कि अब यहाँ से क्या मैं इसको मैयत लेके जाऊँ, मुझे जिंदा बेटा चाहिए। लड्डन जाफरी कहने लगे मैं जिंदा हो गया। जब मैं जिंदा हो गया तो अम्मा ने मन्नत मानी कि जब ये जवान हो जाएगा तो मैं इसको लेके आऊँगा।
لے کے آؤں گی. جب یہ جوان ہو جائے گا تو میں منت اتارنے آؤں گی. تو میں نے کہا پھر اماں کہاں گئیں؟ کہنے ان کا تو انتقال ہو گیا. کہ تو پھر آپ کربلا نہیں جائیں گے منت اتار؟ کہنے نہیں کبھی نہیں جاؤں گا. میں نے کہا کیوں؟ کہنے کہ منت کیسی ہے؟ میں وہاں جاؤں گا پھر مر جاؤں گا. جب تک یہاں ہوں زندہ ہوں حضرت عباس نے مجھے زندہ رکھا ہے. پتہ نہیں وہاں پہنچوں ملک الموت کہے آ گیا تو جوان ہو کے، تجھے تو مار دیا تھا اب تو پھر آ گیا تو روح قبض ہو جائے. یہ واقعہ انہوں نے مجھے خود سنایا. اب یہ تو کسی کتاب میں نہیں لکھا لٹن جعفری کا قصہ. اب اہل تشیعوں کے اس ذاکر صاحب کا یا مفتی صاحب کا ویڈیو اکثر آپ نے دیکھا ہوگا. اب ہم ان کے اوپر زیادہ بات نہیں کریں گے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان پر رحم فرمائے. اس ویڈیو کو دکھانے کا مقصد اور مطلب صرف اتنا ہے کہ جس طرح سے اس شخص نے بیٹھ کے ممبر رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پہ لوگوں کو کہانی سنائی کہ یہ میں نے اپنے کانوں سے سنا ہے اور یہ اس وجہ سے میں آپ کو سنا رہا ہوں. آپ کو اتنا پتہ ہونا چاہیے کہ آپ کسی بھی دین والی بات، کوئی بھی دین اسلام کی بات ہے یا کوئی بھی ایسی بات جس کا تعلق آپ ڈائریکٹ دین سے جوڑ رہے ہیں، اسلام سے جوڑ رہے ہیں، اس بات کے ضامن آپ نہیں ہو سکتے کیونکہ آپ کچھ صادق اور امین نہیں ہیں. وہ ذات صرف ایک ہی تھی، نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. لیکن اکثریت آپ کو ایسے لوگوں کی ہر فرقے کے اندر ملے گی جو کہ کسی بھی کہانی کو سناتے ہیں اور وہ اپنی طرف منسوب کرتے ہیں، مگر انفارچونیٹلی لوگ ان کہانیوں پہ یقین کر لیتے. لیکن اگر ہم کسی حدیث کا حوالہ دے دینا کہ قبر کو چومنا منع ہے، قبر کو چاٹنا منع ہے، سجدہ کرنا منع ہے، تب ہزاروں لوگ کھڑے ہو کے بول رہے تو کہاں لکھی ہے یہ حدیث دکھاؤ، کہاں لکھی. اور جب وہ حدیث دکھا دی جائے تو پھر وہ کہتے ہیں کہ لکھی تو ہوئی ہے لیکن پھر ہم اس کا نیم و بدل بھی ڈھونڈیں گے کہ جو ہے وہ چومنا چاٹنا جائز ہے. اور وہ ڈھونڈتے ویسے ہی ان کو بہت ٹائم لگ جاتا ہے. پھر وہ حدیثوں کی کتاب سے ہٹ کے اپنے بزرگوں کے روایات کو لے آتے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ دیکھو جی ہمارے بزرگوں نے کیا ہے، کہا ہے، ان سے بڑا نیک کون ہوگا. وہ تابعوں کے بعد بہت نیک شخصیات ہیں، وہ اس کو تب اب ڈالیں تو وہ غلط نہیں کر سکتے. کہ اگر آپ کو کوئی کہانی سنائی جاتی ہے تو اپنی طرف منسوب کی جاتی ہے، جبکہ بندہ ان سے پوچھے کہ بھائی تو کون ہے، تیری کیا اوقات ہے، نبی کے دین میں بیٹھ کے تو بدعت خرافات پیدا کر رہا ہے اور اپنی طرف منسوب کر رہا ہے. ہم تیری بات سنیں ایمان لائیں، تیرے کہنے پہ چومے چاٹیں. اور اگر ہم بول دیں کہ موت پر کتاب میں لکھا اور وہ واقعی لکھا بھی ہے تو پھر ان کو حوالے دو اور اس کے بعد بھی یہ نہیں مانیں گے. تو یہ کون سا دین اور کون سا اسلام اور کون سی بیانہ روی ہے؟ اگر عشق میں کوئی سنی جھومتا ہے ڈی جے لگا کر کے تو انشاءاللہ وہ بھی ثواب پائے گا. ابھی اگر پورے سال نہیں بھی جھومتا ایک دن تو جھوم لے. اور اگر خدا کی بارگاہ میں وہ ایک دن کا جھومنا قبول ہو گیا، قسم خدا کی ساری عبادتوں پہ بھاری ہے. ابھی میں گالی نہیں دے سکتا. نہیں گالی نہیں دینا. فیملی دیکھتی ہے. اب یہ لوگ اتنے بدگمان ہو چکے ہیں، ان کو یہ لگتا ہے کہ اگر ایک بریلوی کسی ایسی جگہ مر جائے جو فحاشی کا اڈا ہے، کسی ایسی جگہ مر جائے دھندا کرنے والی جگہ جو جسم فروشی کا اڈا ہے، ناچتے ہوئے، رقص کرتے ہوئے، مجرا کرتے ہوئے، مجرا کرواتے ہوئے، شراب پیتے ہوئے، زنا کرتے ہوئے وہ مر بھی جائے اور اس نے تا عمر نماز نہیں پڑھی مگر اس کے صرف نام کے ساتھ نسبت لگی ہے احمد رضا خان بریلوی رحمۃ اللہ علیہ کی، تو وہ ایک کنفرم جنتی ہے. 5000 اسکوائر فٹ کا اس کو جنت میں محل دیا جائے گا جو کہ یاقوت اور زرکون کا بنا ہوا ہوگا اور اس کے آگے پیچھے غلاموں کی فوج اور حوروں کی فوج ہوگی. اس بدگمانی کے گہرے کنویں سے نا آپ لوگ باہر نکل آؤ. جس طرح سے کسی بھی اسکول میں ایڈمیشن لینے کے لیے اس کے رولز اور ریگولیشنز ہوتے ہیں نا، کسی جگہ نوکری کرنے کے لیے یا کسی ہوٹل میں اسٹے کرنے کے لیے جس طرح اس کے رولز اور ریگولیشنز ہوتے ہیں، فیسز ہوتی ہیں، رجسٹریشنز ہوتی ہیں، ایڈمیشنز ہوتے ہیں، اسی طرح سے جنت میں جانے کے لیے اور وہاں پر عیاشیاں کرنے کے لیے جو کہ آپ تقریباً ہر وقت یہی سوچتے رہتے ہوں گے، ان کے لیے بھی رولز ریگولیشنز پالیسیز. اسے سوچنے والی بات ہے نا کہ جو طریقہ جو چیز آپ علیہ السلام نے سکھائی نہیں اور جن چیزوں سے آپ علیہ السلام نے منع فرمایا آپ وہ کر کے پھر بھی آپ سب سے زیادہ خود کو معتبر سمجھتے ہیں. اور نسبت کس کے ساتھ دی ہوئی ہے؟ احمد رضا خان بریلوی رحمۃ اللہ علیہ کے ساتھ. کیا احمد رضا خان بریلوی رحمۃ اللہ علیہ یہ کام کرتے تھے جو آپ کرتے تھے اور ممبر رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر بیٹھ کے بکواس کرتے تھے؟ آپ لوگ تو جس کا کلمہ پڑا ہے جس ذات کا، آپ تو اس کو بھی بدنام کرنے لگے. پھر آپ کے لیے احمد رضا خان بریلوی یا غوث پاک بھی، شیخ عبد القادر جیلانی کیا اہمیت رکھتے ہوں گے؟ کوئی بھی نہیں.